अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हो? उम्मीद होगी कि आप लोग अच्छे होंगे। तो नाजरीन, मैं आया हूँ एक ऐसे अल्लाह के वली की बारगाह में जिनका आज उर्स मुबारक है और आपकी मज़ार शरीफ गुजरात के व्यारा से तकरीबन 30 किलोमीटर की दूरी पे डोगी अम्बा नाम गांव में स्थित है और उर्स का पूरा मंजर आप लोग को दिखाने वाला हूँ इस ब्लॉग के थ्रू। बने रहिएगा चैनल पे। हज़रत सैयद कादर शाह वली सरकार ढोगी अम्बा। हज़रत सैयद कादर शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह गुजरात राज्य के डांग जिले के जंगलों में स्थित एक प्रसिद्ध सूफी स्थल है। इस पवित्र जगह को ढोगी अम्बा भी कहा जाता है, जो श्रद्धा, चमत्कार और सूफी रहमतों का केंद्र भी माना जाता है। हज़रत सैयद कादर शाह वली रहमतुल्लाह अलैह एक आला दर्जे के सूफी संत थे जो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नस्ल में से थे। आपका आगमन दक्षिण गुजरात के डांग के पहाड़ी और आदिवासी इलाके में हुआ, जहां आपने इस्लाम की शिक्षा और मानवता का संदेश फैलाया। आपने घने जंगलों और कठिन रास्तों के बीच धार्मिक और आध्यात्मिक सेवा की। आपके पास अद्भुत करामती ताकतें थी, जिनसे आपने बीमारों को शिफा दी और लोगों की मुश्किलें आसान कर दी। जंगलों में शेर भी आपके आगे सर झुकाते थे। ऐसा कहा जाता है भूत प्रेत से परेशान लोग आपके दरबार में आने के बाद ठीक हो जाते हैं। हर साल हजरत का उर्स मुबारक सफर के महीने में जोश और अकीदत के साथ मनाया जाता है। दूर दूर से हिंदू मुस्लिम दोनों समुदायों के लोग आते हैं। मेला लगता है, लंगर होता है और कव्वालियाँ होती हैं, नात खानी होती है। उर्स के दौरान दरगाह का माहौल बहुत ही रूहानी और खूबसूरत हो जाता है। आपकी दरगाह पर आने वाले भूत प्रेत और जिन्नात से परेशान लोग राहत पाते हैं। कहा जाता है कि अगर कोई 5 बुधवार सच्चे दिल से हाजिरी दे तो उसे हर तरह की रूहानी परेशानी से निजात मिलती है। कई बार लाइलाज मरीज जब डॉक्टरों से मायूस होकर दरगाह पर आते हैं तो आपकी निगाह करम से उन्हें शिफा मिल जाती है। जो दंपत्ति सालों से संतान सुख से वंचित होते हैं, वे दरगाह पर सच्चे दिल से मन्नत मांगते हैं। आपकी कृपा से उन्हें औलाद की नेमत मिलती है। दरगाह पर अक्सर बच्चे को लेकर माता पिता शुक्रिया अदा करने आते हैं। घने जंगल में आने वाले लोग रात को रास्ता भटक जाते हैं तो कहा जाता है कि कई लोगों को एक रोशनी दिखाई देती है जो उन्हें सीधा दरगाह तक पहुंचा देती है, जैसे कि कोई रूहानी चिराग उनका मार्गदर्शन कर रहा हो। लोग जो भी दिल से मन्नत मांगते हैं, चाहे रोजगार की हो, शादी की हो या बीमारी की हो या कारोबार की, हजरत की दरगाह पर हर मुराद पूरी होती है अगर नीयत साफ हो और दिल सच्चा हो। आपके दरबार की एक बहुत मशहूर करामत में पेश करता हूँ। गुजरात के डांग जिले में एक युवक जिसका नाम इकबाल था, कई महीनों से परेशान चल रहा था। उसके घर में अजीब अजीब आवाजें आती थी, खाना खराब हो जाता और रात में उसे लगता जैसे कोई उसका गला दबा रहा हो। वो कई जगह झाड़ फूंक करवाने गया, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। एक दिन किसी बुजुर्ग ने उसे कहा, बेटा तू ढोगी अम्बा की दरगाह पर चला जा, वहां हजरत सैयद कादर शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह है। बस एक बार सच्चे दिल से दर पे हाजिरी दे, इंशाअल्लाह तेरी हर परेशानी दूर हो जाएगी। इकबाल ने जंगल के कठिन रास्तों को पार किया और आखिर दरगाह पर पहुंच ही गया। दरगाह की फिजा में अजीब सुकून था। वह सजदे में गिर पड़ा और रोकर कहा, या बाबा मुझे इस बला से छुटकारा दिलाओ, और रोते रोते उस रात दरगाह परिसर में ही सो गया। रात को उसने ख्वाब में देखा एक नूरानी बुजुर्ग उसके सामने खड़े हैं। आपने उस पर हाथ फेरा और कहा, बेटा अब तुझ पर कोई असर नहीं करेगा, अल्लाह की मदद तुझ पर है।
صبح جب اقبال اٹھا تو اسے لگا جیسے کوئی بوجھ اس کے جسم سے اتر چکا ہے۔ اس کا چہرہ پہلے سے ہلکا اور روشن ہو چکا تھا۔ جب وہ گھر لوٹا سب کچھ بدل چکا تھا۔ ڈر کی فضا ختم ہو گئی تھی، آوازیں آنی بند ہو گئی تھی، نیند پھر سے سکون بھری ہو گئی۔ اس نے 2 مہینے بعد درگاہ پر چادر اور مٹھائی لے کر شکرانے میں حاضری دی اور آج تک ہر سال عرس میں آتا ہے۔ جو بھی سچے دل سے حضرت کے در پر آتا ہے وہ خالی نہیں لوٹتا۔ بھوت پریت جن پریشانی بیماری سب درگاہ کے نور کے آگے جھک جاتے ہیں۔ یہ بات بہت پرانی ہے۔ جب حضرت سید قادر شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ جنگلوں کی تنہائی میں عبادت کیا کرتے تھے، آپ دن رات اللہ کی یاد میں مگن رہتے، نہ کھانے کی چنتا نہ کپڑوں کا فکر، بس اللہ اور اس کی عبادت کرتے رہتے۔ ایک دن آپ پیڑ کے نیچے وضو کر رہے تھے اور کچھ دور پہ ہی عبادت کا سجدہ کرنے والے تھے، تبھی اچانک ایک بھوکا غصے والا شیر جھاڑیوں سے نکل کر آپ کے سامنے آ گیا۔ لوگوں نے دور سے دیکھا تو گھبرا گئے۔ جیسے ہی شیر کی نظر حضرت پر پڑی، اس کی آنکھیں نرم ہو گئی۔ وہ غصے سے دہاڑتا ہوا آیا، لیکن پاس پہنچتے ہی اس نے سر زمین پر جھکا دیا، جیسے کسی بادشاہ کے سامنے سجدہ کر رہا ہو۔ شیر حضرت کے قدموں میں بیٹھ گیا اور سر جھکائے رہا۔ آپ نے اس پر دیا بھری نظر ڈالی اور فرمایا، جا تجھے اللہ کا امن ملے، کسی انسان کو کبھی مت نقصان پہنچانا۔ شیر نے کچھ پل اور قدموں میں بیٹھ کر سکون لیا، پھر دھیرے دھیرے جنگلوں کی اور لوٹ گیا، جیسے کوئی شانتی پا گیا۔ اب وہ علاقہ جو جنگلی جانوروں سے ڈراؤنا مانا جاتا تھا، وہاں کے لوگ بے خوف آنے لگے۔ لوگ کہتے ہیں جہاں ولی کا نور ہو وہاں کوئی جانور بھی نہیں ظلم کر سکتا۔ حضرت کی روحانی طاقت صرف انسانوں پر ہی نہیں بلکہ جانوروں پر بھی اثر کرتی تھی۔ اللہ کے ولی کی موجودگی میں سب کچھ جھک جاتا ہے، چاہے وہ شیر ہی کیوں نہ ہو۔ جنید اور فاطمہ نام کا ایک سادھارن مسلم دمپتی تھا جو گجرات کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتے تھے۔ شادی کو 9 سال ہو چکے تھے لیکن سنتان نہیں ہوئی تھی۔ دوا، علاج، تعویذ، دھاگا سب کچھ کروایا لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ لوگ تانے مارتے تھے، شاید قسمت میں اولاد نہیں، کیا فائدہ ایسے رشتے کا۔ فاطمہ دن رات روتی تھی اور جنید بس چپ چاپ سب سہتا تھا۔ ایک دن گاؤں کی ایک بوڑھی مہیلا نے کہا، بیٹی ایک بار ڈھوکی امبا درگاہ جا کر دیکھو، سید قادر شاہ بابا کے در سے کوئی خالی نہیں لوٹتا۔ دونوں پتی پتنی پہنچے۔ رستہ کٹھن تھا، جنگل تھے لیکن دل میں امید تھی۔ درگاہ پر پہنچ کر انہوں نے چادر چڑھائی اور درگاہ کے باہر ہی بیٹھ کر گھنٹوں روتے رہے۔ فاطمہ نے سجدے میں گر کر کہا، یا بابا اگر مجھے ایک اولاد مل جائے تو میں ہر سال عرس میں آؤں گی اور درگاہ میں لنگر کرواؤں گی۔ اس رات دونوں کو ایک خواب آیا جس میں ایک نورانی شخص نے مسکرا کر کہا، تمہاری مراد قبول ہوئی، واپس جاؤ، اللہ نے تمہیں خوشی دینے کا وعدہ کیا ہے۔ 9 مہینے کے بعد اللہ نے فاطمہ کو ایک پیاری سی بیٹی نوازی۔ پورا گاؤں حیران تھا، جس نے امید چھوڑ دی تھی اسے اولاد مل گئی۔ دونوں نے نام رکھا نور فاطمہ اور ہر سال درگاہ پر آ کر چادر اور لنگر کا آیوجن کرتے ہیں۔ جب انسان تھک ہار جائے تب ولی کا در ہی آخری سہارا ہوتا ہے۔ اولاد کا نہ ہونا انسان کی کمی نہیں بلکہ اللہ کی مرضی ہے، اور اللہ اپنے ولی کی دعا سے راضی ہو جائے تو بند دروازے بھی کھل جاتے ہیں۔ ایک زمانے کی بات ہے جب ڈھوکی امبا کے جنگل میں کوئی رات کو نہیں جاتا۔ لوگ کہتے کہ وہاں جنوں اور روحوں کا قبضہ ہے، جو بھی وہاں رات بتاتا وہ یا تو بیمار ہو جاتا یا پاگل۔ ان باتوں سے لوگ ڈرے ہوئے تھے۔ ایک دن حضرت سید قادر شاہ رحمۃ اللہ علیہ سرکار اسی راستے سے گزرے۔ آپ نے وہیں ایک پیڑ کے نیچے عبادت شروع کی، نمازیں پڑھی اور قرآن کی تلاوت کرنے لگے۔ رات کے وقت جب آپ تنہا عبادت میں تھے تبھی ایک تیز ہوا چلی، جیسے پورا جنگل ہل اٹھا۔ چاروں اور عجیب آوازیں آنے لگی، پیڑ جھومنے لگے اور اچانک ایک کالا دھواں آپ کی اور بڑھا۔ وہ کوئی عام چیز نہیں، وہ جناتوں کا سردار تھا جو بولا، اے درویش یہ جگہ ہماری ہے،
इंसानों की नहीं, यहाँ से चले जाओ वरना अंजाम बुरा होगा। लेकिन हजरत मुस्कुराए, आपने आंखें बंद की, तिलावत शुरू कर दी। आयतल कुर्सी, सूरे फलक, सूरे नास की तिलावत करते हुए आपने कहा, अगर तू अल्लाह की मखलूक है तो अपने मालिक के हुक्म में आ जा, वरना तू भी फना हो जाएगा। जैसे ही आपने ये अल्फाज कहे, पूरा जंगल नूर से रोशन हो गया। जिन्नात का वो धुआं चीखता हुआ पीछे हटा और कुछ ही पल भर में जमीन पर गिरकर वली के कदमों में झुक गया। उसके बाद वो जिन अपने पूरे कबीले के साथ इस्लाम कबूल कर गया और वादा किया, ए अल्लाह के वली, अब हम इस दरगाह की हिफाजत करेंगे, यहाँ आने वाले इंसानों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। और तब से आज तक जो भी सच्चे दिल से दरगाह पर आता है, उसे कोई रूहानी ताकत परेशान नहीं कर पाती। कुछ लोग आज भी कहते हैं कि रात को दरगाह के पास नूरानी उजाला दिखता है। कई बार ऐसे लोग भी आते हैं जिन पर जिन्न का साया होता है और हजरत के दर पर वो ठीक हो जाते हैं। असली वली की पहचान यह है कि जिन्न, इंसान, जानवर, हर मखलूक उसके आगे झुक जाती है।